अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ओपी टीवी ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीह अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वर्ल्ड कप अभी खत्म नहीं हुआ, अगला मैच बड़े मार्जिन से जीतेंगे। कप्तान बाबर आजम पुरअज़्म, कहा किसी एक चीज पर मलबा नहीं डाला जा सकता। बॉलिंग, बैटिंग और फील्डिंग तमाम शोबों ने अच्छा नहीं किया। ये कहना गलत है कि गुज़श्ता वर्ल्ड कप से अब तक अच्छा नहीं खेले। मुझ पर कोई प्रेशर नहीं, कप्तानी का मामला जब पाकिस्तान वापस जाएंगे उसके बाद देखेंगे। पूरा फोकस अगले मैच पर है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद का नवाज शरीफ की जब्त शुदा जायदाद और असासे वापस करने का हुक्म। तोशाखाना रेफरेंस में नवाज शरीफ की जायदाद जब्तगी के अहकामात वापस ले लिए। 2020 में नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने के बाद जायदाद जब्तगी के अहकामात जारी हुए थे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी, नया रिकॉर्ड कायम। मुल्की तारीख में पहली मरतबा इंडेक्स 55,000 पॉइंट से ऊपर चला गया। 100 इंडेक्स में एक रोज में 1200 पॉइंट्स का इजाफा। डॉलर की कीमत में मुसलसल इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर 60 पैसे महंगा होने के बाद 287 रुपए 50 पैसे का हो गया। मौसम में बर्फ की बारी, विंटर ने मुल्क भर में बर्फीली एंट्री मारी। कश्मीर से खैबर ठंड की खबर, मुल्क के शुमाली इलाका जात बर्फ से ढक गए। हर तरफ सफेदी बिछ गई। वादी लिबा के पहाड़ों ने बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली। वादी नीलम में भी रात से बर्फबारी का सिलसिला जारी। वादी गलियात में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी। पारा चनार में पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी से मौसम ठंडा हो गया। महकमा मौसमियात की पहाड़ी इलाकों में मजीद बर्फबारी की पेशगोई। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात पर सेनेट का इजहार तशवीश। सेनेटर इसहाक जान ने कहा, जीरो से खतरनाक दहशतगर्दों को किसने छुड़ाया, उनको अफगानिस्तान किसने भिजवाया, कौन जिम्मेदार है। हमारे कई जवानों ने वतन पर जान कुर्बान की। इन कैमरा इजलास बुलाकर ब्रीफिंग ली जानी चाहिए। तमाम मुतालिका स्टेक होल्डर्स को बुलाया जाए। सेनेटर रजा रूबानी ने कहा, दहशतगर्दी के वाकयात को देखना होगा कि इत्तफाकियां हैं या मुहाजिरीन के मामले का नतीजा। मुहाजिरीन के मामले पर सेनेट को एतमाद में लिया जाना चाहिए था। बारिश ने लाहौर से स्मॉग को भगा दिया। जहटान और कैनाल रोड के अक्सर इलाकों में बारिश। रायवंड और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश। एयर क्वालिटी इंडेक्स कम होकर 134 पॉइंट्स पर आ गया। स्मॉग से निपटने के लिए लाहौर समेत पंजाब के 8 शहरों में आज से 3 रोज के लिए स्मार्ट लॉकडाउन। लाहौर, शेखपुरा, कसूर, ननकाना साहब, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, नारोवाल, सियालकोट शामिल। स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज बंद। मार्केट, शॉपिंग मॉल्स, रेस्टोरेंट, सिनेमा, पार्क, सरकारी दफातर भी नहीं खुलेंगे। लाहौर समेत 8 अजला में बैंक भी बंद रहेंगे। चेयरमैन PTI और साबिक वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत 14 नवंबर तक मुलतवी। वकला सफाई की अदम हाजिरी के बायस इस्तगासा के गवाहान के बयानात कलमबंद न हो सके। अदालत ने आइंदा समाअत पर मजीद 3 गवाहान को तलब कर लिया। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के अहले खाना के 5 अफराद को समाअत सुनने की इजाजत दी है। चेयरमैन PTI की बेटों से बात कराने के हवाले से सुपरिंटेंडेंट अडियाला जेल को भी बुलाकर हुक्म। रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह ने कहा, किसी को जबरदस्ती इख्तियार में लाया गया तो हुकूमत नहीं चलेगी। इंतखाबात पंक्चर किए गए तो मुल्क को बड़ा नुकसान होगा। माजी में पंजाब की आवाम पीपल्स पार्टी पर एतमाद का इजहार कर चुके हैं। सियासत में आने वाले नए लोग इल्जाम तराशी कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी इल्जाम तराशी की सियासत नहीं करती। नवाज शरीफ 4 दिन के लिए जेल चले जाते तो सियासतदानों का कद बढ़ जाता। कहीं बारिश, कहीं काले बादल और कहीं ठंडी हवाएं। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मौसम ने रंग बदल लिया। चकवाल, जहलुम में तेज हवाओं के साथ बारिश। गुजरांवाला, शेखपुरा, हाफिजाबाद, ननकाना, सियालकोट में भी बादल बरसे। चिन्नियोट और पाकपतन में भी मूसलाधार बारिश। महकमा मौसमियात की आज भी मुख्तलिफ शहरों में बादल बरसने की पेशगोई। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में गुज़श्ता रात जबरदस्त बारिश के बाद धूप निकल आई। अपोजिशन लीडर सेनेट शहजाद वसीम का पार्लियामेंट से मंजूर शुदा कवानीन सदर को भिजवाने की मुद्दत तय करने का मुतालबा। कहा, एक कानून 7 अगस्त को सेनेट से पास हुआ, बिल रास्ते में गुम हो गया, ऐवान सदर नहीं पहुंचा। बिल सदर तक कितनी मुद्दत में पहुंचेगा उसकी कोई टाइमलाइन नहीं। चेयरमैन सेनेट ने वजारत पार्लिमानी अमूर से रिपोर्ट तलब की। कॉन्गो वायरस ने एक और जान ले ली। मुतासरा शख्स को इलाज के लिए बलोचिस्तान से कराची मुंतकिल किया गया था। मरीज को आज इंतहाई तशवीशनाक हालत में अस्पताल में दाखिल किया गया। चीफ जस्टिस काजी फैजीसा का मुकदमात को तवील करने पर इजहार बरहमी। सुप्रीम कोर्ट ने जमीन की मिल्कियती केस खारिज करते हुए दरखास्त गुजार को 10 लाख रुपए जुर्माना कर दिया।
چیف جسٹس نے کہا مقدمہ جان بوجھ کر دیر تک چلانا وتیرہ بن گیا، اس طریقے سے بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ 3 روزہ دورے پر سعودی عرب روانہ، فلسطین کی صورتحال پر اسلامی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس میں شرکت کریں گے، مختلف ممالک کے سربراہان سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ کراچی سے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی، گزشتہ روز 3000 سے زائد افغان شہری اپنے ملک واپس چلے گئے۔ اب تک مجموعی طور پر 2,10,000 سے زائد غیر قانونی مقیم غیر ملکی شہری پاکستان چھوڑ چکے ہیں۔ گزشتہ ماہ اوورسیز پاکستانیوں نے ترسیلات زر کی مد میں $2.5 ارب ملک بھیجے۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ کے دوران ترسیلات زر کی مد میں $8.8 ارب کی رقم آئی۔ اکتوبر میں ترسیلات زر زیادہ تر سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، برطانیہ اور امریکہ سے موصول۔ پشاور میں آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 100 سے 150 روپے تک مہنگا، قیمت 2,800 روپے مقرر۔ آٹا ڈیلرز نے آٹے کی قیمت میں مزید اضافے کا امکان بھی ظاہر کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OP TV گلوبل۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم قرآن میں اتارتے ہیں وہ چیز جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ جب کوئی مسلمان کسی مشکل میں ہوتا ہے اور زندگی کے اہم فیصلے کرنا چاہے تو اسے چاہیے استخارے کی رہنمائی حاصل کرے۔ سند کی شادی، ویزے میں رکاوٹ، اولاد کا نافرمان ہونا، شوہر کی بے وفائی، طلاق کے مسائل، ان تمام مسائل کی رہنمائی کے لیے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار علی خان، آئی ایم دا CEO اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف OPTV گلوبل۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ ناظرین یاد رکھیے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں، ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، دیکھتے رہیے OPTV گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم، اینڈ آلسو سبسکرائب OPTV گلوبل۔ بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں۔ دیکھتے رہیے پروگرام، اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام۔ یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS, you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909-5762
982. په سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکي طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس انفارمیشن ټیکنالوژي پروګرامینګ پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ. OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार. दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए. बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार.